ये होता है नया थर, ये होता है नया पाकिस्तान। दूसरे बात करते हैं आपका हुकूमत, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने करके दिखाया है। इसको हम कहते हैं डिलीवरी, इसको हम कहते हैं मेगा प्रोजेक्ट्स। बाकी सब बातें करते हैं। हमें डिस्करेज करने की कोशिश की गई। हमें कहा गया यहाँ तो कोयला ही नहीं है, हमने यू टर्न नहीं लिया। फिर हमें कहा गया इसकी सल्फर कंटेंट इतनी ज्यादा है, ये तुम लोग किस चक्कर में लग गए हो, हमने यू टर्न नहीं लिया। हमें फिर कहा गया इसमें मॉइस्चर इतना है और इसको निकालोगे इसमें आग लग जाएगी, हमने फिर भी यू टर्न नहीं लिया। अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। सिंध में तो अच्छी खबर है और बाकायदा थर कोल पावर प्रोजेक्ट का इफ्तिताह हो गया है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने और जो सीएम हैं सिंध के मुराद अली शाह साहब ने थर कोल के हवाले से जिक्र किया और साथ में जो अच्छा ऐलान किया उन्होंने वो था थर के हवाले से कि वहाँ इस्लाम कोट में और जो पूरे इर्द गिर्द के गांव हैं वहाँ पर मुफ्त बिजली फराहम करेंगे, क्योंकि उन्होंने कहा कि ये बिजली जो थर से पैदा हो रही है वो जाहिर है कि नेशनल ग्रिड में शामिल होगी, फैसलाबाद की इंडस्ट्रीज़ को भी दिया जाएगा। तो ये मकामी लोगों का हक है कि कम अज़ कम उनको मुफ्त बिजली फराहम की जाए। फाइनली ये एक बहुत ऐसा प्रोजेक्ट था, बड़ा प्रोलॉन्ग मैं इसको कहूँगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने इसके हवाले से हमेशा सोचा भी था, उन्होंने बुनियाद रखी थी। इतने अरसे के बाद बहरहाल तमाम तर रुकावटें अबूर कर सिंध हुकूमत ने यह साबित कर दिया कि थर से बिजली पैदा हो सकती है। दूसरी तरफ पंजाब के हवाले से बड़ी अहम खबरें हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को बारहा क्रिटिसाइज़ किया जाता है कि हुकूमत पंजाब की जो है वो गिरफ्त नहीं है इतनी, सूबे पर सीएम बुज़दार शायद गुड गवर्नेंस नहीं कर पा रहे, उन पर काफ़ी तनकीद होती है। लेकिन आज प्राइम मिनिस्टर चले गए, काबीना के मेंबरान के साथ पार्लिमानी पार्टी के साथ इजलास हुआ, अहम फैसले लिए। प्राइम मिनिस्टर ने जो बल्दियाती निज़ाम का नया मुसव्वदा है उसकी मंजूरी दी और कहा कि जो इस मुसव्वदे के तहत बल्दियाती निज़ाम जो है विलेज और मोहल्ला काउंसिल पर गैर जमाती बुनियादों पर होंगे, जबकि तहसील और म्यूनिसिपल काउंसिल का इंतखाब जमाती बुनियादों पर किया जाएगा। इस निज़ाम का निफाज जो है वो जब वज़ीर उनके राजा बिशारत साहब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे कि बजट से पहले किया जाएगा, काबीना से मंजूरी ली जाएगी, बाकायदा एक लॉ बनाई जाएगी और 1 साल के अंदर अंदर इंतखाबात भी कराए जाएंगे। दूसरा, उन्होंने सानिहा साहिबा के मुतासरीन से मुलाकात की, उनमें जो मुआवजी रकम है वो भी तकसीम की वज़ीर आज़म ने और उनका देरीना मुतालबा जुडिशल कमीशन के हवाले से सुना है कि मान लिया है और पंजाब हुकूमत को डायरेक्ट किया है कि जो कुछ भी इस सिलसिले में रुकावटें हैं उनको दूर किया जाए और जुडिशल कमीशन बनाया जाए। इससे पहले जब जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया गया था तो कोर्ट में ये कहा गया था कि ये काम हुकूमत कर सकती है, अगर हुकूमत चाहेगी तो जुडिशल कमीशन तश्कील दे दिया जाएगा। सो बिलाखिर लेट्स सी कि सानिहा साहिवाल के हवाले से ये इंसाफ मिलता है इनको नहीं, क्योंकि ये भी एक टेस्ट केस है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का। दूसरी तरफ 72 घंटों में प्राइम मिनिस्टर ने कहा है क्रैकडाउन किया जाए, अद्वियात की जो कीमतों में होशरुबा इजाफा हुआ है उनको वापस उसी सतह पर बरकरार किया जाए जो पहले सतह थी, यानी कीमतें बढ़ने से पहले थी। और इससे ज़्यादा बढ़कर जो अहम फैसला जिसका जिक्र मियां महमूद और रशीद साहब कर रहे थे, उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म ने यह नई टास्क दी है तमाम वज़रा को, क्योंकि बहुत सारे नई मवाद इकट्ठा कर लिया गया है करप्शन के हवाले से, शरीफ ख़ानदान के हवाले से नई रेफरेंसेस तैयार करने के लिए, नैब तक जाने के लिए ये भी बातें अब गर्दिश कर रही हैं। आज इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। वज़ीर आज़म का जो अहम इजलास हुआ लाहौर में और जो अहम फैसले हुए हैं, अपनी मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराते चलूँ। लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है उज़्मा कारदार साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से पंजाब असेंबली की मेंबर हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। उनके साथ सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैदर ज़मान कुरैशी साहब, आपका बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस इन लाहौर स्टूडियो। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कौमी असेंबली के मेंबर हैं खियल दास कोहिस्तानी साहब, कराची स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, आपका बेहद शुक्रिया। उज़्मा साहिबा से गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी। उज़्मा साहिबा, ये बड़े ज़बरदस्त फ़ैसले आज हुए हैं, लेकिन क्या वजह है कि ये फ़ैसले तभी होते हैं जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर काबीना से सदारत करेंगे या पंजाब में जाएंगे, लाहौर में तमाम पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा, तभी ये अहम फैसले होते हैं। ये सब तो सीएम बुज़दार के दायरे कार में आता है, वो भी सब कर सकते हैं। वाई इज़ ऑलवेज द प्राइम मिनिस्टर रिक्वायर्ड टू टेक ऑल दीज स्टेप्स?
اور ڈیسیشن؟ تھینک یو نادیا، آپ نے انوائٹ کیا. بالکل میرے خیال میں کچھ صحیح پرسیپشن نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو نیا ایکٹ بلدیاتی سطح پہ ہم لا رہے ہیں اس میں کافی ہمیں مہینے لگ گئے اس کی نوک پلک درست کرتے ہوئے. کافی اس میں میجر چینجز آئے ہیں. ڈیولیوشن آف پاور جو کہ ایک آرٹیکل 148 جو کہتا ہے کہ جو جتنی ہماری جو ڈسٹرکٹ باڈیز ہیں ان کو ایڈمنسٹریٹو، فائنینشیل اور پولیٹیکل جو ہیں ان کو پاور جو ہے دینا بہت ضروری ہے. بالکل یہ ساری چیزیں کرنے میں ہمیں ٹائم لگ گیا تھا، اور جب وہ پوری جب کمپلیٹ ہو گیا ہمارے وہ جو لیجسلیشن کے لیے جو ہم نے وہ بل پیش کرنا ہے، تو پھر پرائم منسٹر کو ہم نے بلوایا اور انہوں نے پھر آج یہ اناؤنس کیا کہ جی یہ بہت میں بڑا خوش ہوا ہوں، کیونکہ یہ ان کی ایک میجر ویژن جو تھی وہ ساری اس کے ارد گرد گھومتی تھی. آپ کو پتہ ہے کہ ہمیشہ پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ پوری دنیا میں جتنی بھی جو فنڈز ہوتے ہیں وہ لوکل باڈیز کو جاتے ہیں، کیونکہ ان کی وجہ سے گراس روٹ لیول تک لوگوں کے پاس آپ ان کی جتنے کام ہے اور ان کی جو جتنی جو کوالٹی آف لائف ہے وہ آپ ڈائریکٹلی امپروو کر سکتے ہیں، نہ کہ آپ ایم پی ایز اور ایم این ایز کو فنڈز دیں، کیونکہ ایک عام آدمی ہے اس کی تو رسائی نہیں ہوتی ہے. وہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. تو آپ اس تاثر کو غلط ثابت کہہ رہی ہیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ پرائم منسٹر آئیں تو ہی اہم فیصلے ہوتے ہیں. سی ایم بزدار بھی انف کیپیبل ہیں ان تمام فیصلوں کے لیے. جی بالکل ایبسلیوٹلی بہت زبردست طریقے سے وہ صوبہ چلا رہے ہیں، اور ہم لوگ پچھلے 8 مہینے سے اس کی کافی چینجز اس میں. اب جس طرح ایک میجر چینج یہ ہے کہ 2001 کا اگر آپ ایکٹ دیکھیں لوکل باڈیز کا، تو اس میں یہ جو پی ایچ اے اور اس طرح کی جو ایل ڈی اے اور اس طرح کی باقی ادارے تھے یہ ڈسٹرکٹ باڈیز کے انڈر تھے. پھر 2008 میں جب شہباز شریف کی حکومت آئی تو انہوں نے پوری ریورسل کر دی، اور سارے یہ ادارے جو ہیں وہ پروونشل گورنمنٹ کے انڈر پھر دوبارہ آ گئے، اور جو لوکل باڈیز ہیں وہ بالکل فارغ ہو کے بیٹھ گئیں. کوئی ان کے پاس کسی قسم کی پاور انہوں نے نہیں چھوڑی. لیکن اب ہم لیٹر اینڈ اسپرٹ میں جو ایک لوکل باڈیز کی جو اتھارٹی ہے وہ ان کو واپس ڈیوالو کرنے چلے ہیں. اس کے لیے ہمیں کافی کام کرنا پڑا. ٹھیک ہے، اور کیونکہ آپ جب ظاہر ہے جب اس کا پورا مسودہ پیش کیا جائے گا تو ہمارے سامنے بھی آئے گا. لیکن ایک چھوٹا سا سوال کر دیں اس سے پہلے کہ میں حیدر کے پاس جاؤں. یہ لوکل باڈی سبسروینٹ ٹو پروونشل گورنمنٹ ہوں گی یا وفاق ہوں گی؟ نہیں آف کورس یہ پروونشل گورنمنٹ کے ہی انڈر آئیں گے. بالکل صحیح. لیکن یہ اٹانومس، ان کو ہم نے اٹانومی دینی ہے. ان کے لیے بجٹ ہم نے دیکھیں ہم کے پی کے ماڈل پہ بنا رہے ہیں. کے پی میں 30 ارب کا جو فنڈ ہے وہ سارے لوکل باڈیز کے 41,000 جو کاؤنسلرز ہمارے بالکل ٹھیک ہے. یہ وہ نظام نہیں ہے جیسا ہم سمجھ رہے ہیں کہ جنرل مشرف کے زمانے میں آیا تھا جس میں فیڈرل گورنمنٹ سے ڈائریکٹ لوکل باڈیز جو تھی ان کا کنٹرول کیا جاتا تھا. اوکے. پنجاب میں حیدر صاحب بزدار صاحب اور ان کی گورننس پر جو سوال اٹھائے جاتے ہیں میرے خیال سے کیونکہ اختیارات کی منتقلی نچلی سطح تک جائے گی تو کافی مسائل حل ہوں گے اور یہ تاثر بھی زائل ہوگا گڈ گورننس کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ دیکھیے ناٹ آن دا کاسٹ آف کرٹیسزم ضرور لوکل گورنمنٹ ریفارمز کریں، پولیس ریفارمز کریں. جس طرح آج سانحہ ساہیوال کے لوائقین سے ملے ہیں، ٹائم نکلے تو وزیر اعظم صاحب دورانی صاحب کے پاس بھی چلے جائیں، ان کی بھی منت کر لیں کہ وہ دوبارہ تشریف لے آئیں، وہ ریفارمز کر لیں. اور یہ جو لوکل گورنمنٹ ریفارمز کی بات کر رہے ہیں، یہ جو مسودہ ہے جو اب تک شیئر ہوا ہے میڈیا کے ذریعے، ہمارے پاس بھی آیا ہے اس کی کاپی. اس میں بتدریج مشرف کی باقیات کا سسٹم ہے اور اس کے اندر کے پی کے کا کچھ ماڈل ڈال دیا گیا ہے. دیکھیے ڈیولوشن پہ تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ پی ایم ایل نواز کو اس معاملے پہ کرٹیسائز کیا کہ آپ پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ کریں اور فسکل ٹرانسفر کریں، ایڈمنسٹریٹو کریں، بلدیات کو مضبوط کریں. لیکن ایک طرف تو وفاقی حکومت کہتی ہے کہ ڈیولوشن نے ستیہ ناس کر دیا، وفاق بینکرپٹ ہو گیا، پروونسز اٹانومس ہو گئے، طاقتور ہو گئے، فائنینشلی اسٹرانگ ہو گئے. اور دوسری طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پنجاب میں اور کے پی کے میں ہم فائنینشیل ٹرانسفر کریں گے، اور کل کو پھر جب وہ کہیں گے کہ جی وہ کیپٹل جو ہے پروونشل وہ کمزور ہو گیا اور ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. تو یہ ایک انہیرنٹلی ڈیفیکٹیو آرگیومنٹ ہے. دوسری چیز یہ ہے جہاں تک سی پیک ہے اس کے 24 ارب روپے
मीडिया में भी रिपोर्ट्स आई, पार्लियामेंटेरियंस को इन्होंने डेवलपमेंट फंडिंग की मद में दिए हैं। और इस वक्त इनकी हुकूमत 9 महीने से जब आई है, एज वी स्पीक नादिया, इन्होंने क्या किया है कि जो बल्दियात के फंड्स हैं, क्योंकि बल्दियात को फिस्कल ट्रांसफर होता है 33% तो होता है एडीपी के जरिए, वो सारे फंड्स जो हैं इन्होंने बल्दियाती नुमाइंदों के रोककर एमएनए एमपीएस को डाइवर्ट कर दिए हैं और उनके साथ स्कीम्स भी मांग रहे हैं। ये ऑन ग्राउंड है, पंजाब के 36 अजला में ये हो रहा है। अच्छा। इसके बाद जहां तक अद्वियात की बात की, खुद ही इजाजत दी है, खुद ही वेट्स एंड मेजर्स का निज़ाम नहीं है, जो मार्केट कमिटीज मौजूद नहीं है, फूड प्राइसिंग कंट्रोल नहीं हो रही और ड्रैप जो है वो बिल्कुल बेबस है और 200-300% अद्वियात की कीमतें बढ़ गई हैं। बल्कि जनूबी पंजाब में तो नादिया ये हालत है कि अभी दवाइयों की प्रोक्योरमेंट नहीं हुई और जो हेल्थ मिनिस्टर साहिबा हैं वो प्रोफेशनल डॉक्टर हैं, उन्होंने अभी सेक्रेटरी हेल्थ का तबादला किया। वो अक्सर उनकी शिकायत आती हैं, कभी किसी एमएस को सस्पेंड कर रही हैं, कभी किसी से लड़ रही हैं, तो वो गवर्नेंस नहीं है। और सोने पे सुहागा, कल एक मीडिया चैनल्स ने ये खबर ब्रेक की और बड़ी मुसद्दका है कि गवर्नर पंजाब और चीफ मिनिस्टर टॉकिंग टर्म्स पे नहीं है और हुकूमत के अंदर, वज़रा के अंदर एक बिल्कुल स्टैंड ऑफ हुआ है। इसी तरीके से सीनियर लीडर्स ऑफ पीटीआई जो हैं, विफाकी लीडर्स, वो भी बाब्स ट्रेड कर रहे हैं, ये भी आपके इल्म में है। लेकिन इस बात से कतई नजर सानिया साहिवाल, हुकूमत 8 महीने से कमीशन बना सकती थी या 7 महीने से, जब से ये वाकया हुआ कमीशन नहीं बना। वजीर आजम साहब ने तब भी ये कहा था बयान निकाल लें, अपने प्रोड्यूसर को कहें कि अगर जुडिशियल कमीशन की जरूरत हुई तो हम जरूर बनाएंगे। आज भी मैं दावे से कह रहा हूं ये नहीं बनाएंगे। ये नहीं बनाएंगे, ना पंजाबी हुकूमत बनाएगी। आखिरी बात मैं जरूर करना चाहूंगा, नए रेफरेंस पीएमएनएल के खिलाफ जरूर बनाएं, जरूर बना लें, कोशिश कर लें, पीएससी और सारी बात करें। उस पे बहुत सारी क्रिटिसिज्म आपकी हुकूमत पर भी आती है सिंध में, इसलिए क्योंकि यहाँ पर भी जो बल्दियात है वो भी चीखती है कि सारे पावर्स जो हैं वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने अपने पास रखे हैं, जो कि डिवॉल्व होने चाहिए थे लोकल बॉडीज सिंध में। ये लॉ फॉलो नहीं कर रहे, सॉरी कता कलामी माफ, हम वहां पे फाइनेंशियल ट्रांसफर कर रहे हैं, हम केएमसी को पैसे भी देते हैं, हम मेट्रोपॉलिटन को भी दे रहे हैं। लेकिन बहुत सारी चीजें जो बल्दियात के पास होनी चाहिए थी वो सिंध गवर्नमेंट ने अपने पास रखी हैं। लेकिन चलिए हमारी डिस्कशन कहीं और चली जाएगी, लेट्स फोकस ऑन दिस। खिलदास कोहिस्तानी साहब से बात करने से पहले मैं एक छोटी सी ब्रेक ले लूं, बिकॉज फिर वरना कत्ता कलामी होगी। आपसे काफी डिस्कशन करने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत वो वाहिद हुकूमत है जिस पर ये फोर्स नहीं करना पड़ा है कि डेवोल्यूशन ऑफ पावर की जाए। सब जमहूरी हुकूमतें इसका जिक्र करती आई हैं, मंशूर में भी करती हैं। लास्ट टाइम सुप्रीम कोर्ट की वजह से बल्दियाती इंतखाबात हुए थे, इससे पहले डिक्टेटर्स जब भी आए उन्होंने बल्दियाती निज़ाम पे बड़ा फोकस किया, इंतखाबात भी कराए। अब ये जो बल्दियाती निज़ाम पंजाब में आएगा, इससे किस हद तक बेहतरी आएगी, अपने मोहतरम मेहमान से पूछूंगी राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। लाहौर में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की अहम इजलास और अहम फैसलों के हवाले से आज डिस्कशन हो रहा है। खिलदास कोहिस्तानी साहब फरमाइएगा, जो मैंने ब्रेक से पहले कहा कि कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने आते के साथ अपने पहले ईयर में ही बल्दियात के निज़ाम पर फौरी तौर पर बात कर दी, वरना जमहूरी हुकूमतें ज़रा टाइम लेती हैं। देखें नादिया, पंजाब को बनी गाला से चलाया जा रहा है। ये जो खादिम कप्तान बैठा हुआ है उधर, आप देखें, चेक कर लें कि उसने कैबिनेट साहब को कह रहे हैं हम खादिम पंजाब, जो पहले खादिम पंजाब होता था उसको खादिम कप्तान में बदल दिया इन्होंने। तो ये देख लेंगे कितनी जो मीटिंग्स कैबिनेट की उसने कितनी लीड की है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने कितनी की है। दूसरी इमरान खान साहब बार बार ये कहते हैं इलेक्शन से कोई प्रॉब्लम है क्या? अगर प्राइम नहीं, इसलिए कि पंजाब में 9 रतन की आपने स्टोरी सुनी है, बड़े वहाँ पे 9 लोग ऐसे हैं जो मुख्तलिफ तरीक़ों से हुकूमत चलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इतनी इनमें इख्तलाफात हैं वहाँ पे। दूसरी बात देखें, ये कहता है हमेशा बल्दियाती निज़ाम। मुझे ये बताए कि जो इस वक्त पंजाब में बल्दियाती निज़ाम है उसको उन्होंने 9 महीने से मफलूज किया हुआ है, 1 रुपया जारी नहीं किया हुआ है। सारे पंजाब के 36 अजला में आप देखें कितना गंदगी उठाने वाला कोई नहीं है, सारा सिस्टम मफलूज है। और ये कोशिश की गई, आप देखें, आप रिकॉर्ड निकालें, 3-4 महीने ने पहले PMLN के जो बल्दियाती नुमाइंदगान थे उनको ख़रीदने की कोशिश की, वो जब वो नहीं बिके तो फिर उन पर सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया, तब भी वो नहीं हटे, तो सारे फंड उनके रोके हुए हैं। दूसरी तरफ ये मुझे यही जो लिस्ट जो आज इन्होंने बिशारत साहब ने पेश की है, ये अलीम खान
पेश कर चुके हैं। ये बताए कि ये ज़िया-उल-हक वाला निज़ाम लाना चाहते हैं, मुशर्रफ वाला निज़ाम लाना चाहते हैं, या जो हमारे यहाँ KPK वाला। KPK में इलेक्शन की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, वहाँ के जो इलेक्शन थी वो वहाँ की इनको फिक्र नहीं है। होम सूबा है KPK उनका, इमरान खान का, वहाँ पे क्यों नहीं जाके इलेक्शन करवाता? वहाँ तो इलेक्शन करवाने के लिए उसके पास टाइम नहीं है। तो पंजाब में जो उन्होंने तबाही मचाई हुई है, इतने बड़े सूबे के सारा निज़ाम, सेवरेज का जो गंदगी, सारा निज़ाम जो है मफलूज कर दिया है, दरम बरम कर दिया है। तो ये मुझे बताए किस तरह, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि जो हैदर ने बात कही कि जो पैसे जाने थे लोकल बॉडीज को वो सारे बंद किए हुए हैं। और यही प्राइम मिनिस्टर कहता था कि MNA MPS को पैसे नहीं दूंगा। एक तो वो दिए गए, दूसरा जैसे हैदर साहब ने कहा CPEC से दिए गए 10-15 करोड़ अपने MNA MPS को नवाज रहे हैं। हाँ, 15 करोड़ रुपए ऐलान किया है, कैबिनेट ने ऐलान किया है। CPEC की मत से उधर गए हैं, मतलब इन्होंने कहा था MNA को पैसे नहीं दूंगा, MPS को पैसे नहीं दूंगा, तो ये निजाम वो कहाँ गया? दूसरी बात आप बताएं कि ये जिस तरह आके मुदाखलत एक बड़े सूबे में कर रहा है, तो क्या इसका पार्टी उनकी भाई नहीं, तो इतना नायल खादम कप्तान क्यों रखा है उसने? एक एल नहीं था। और दूसरी मुझे बताए पंजाब के लोगों का कसूर क्या है, पंजाब के आम शहरी का कसूर क्या है? नवाज शरीफ साहब को 1 करोड़ 20 लाख वोट दिए, उसका बदला ले रहे हैं, या उनके यहाँ बलदियाती निज़ाम में इलेक्शन में लास्ट टाइम हारे हैं तो उसका दे रहे हैं। अभी ये पता नहीं कर क्या रहे हैं, क्या करना चाहते हैं। इनके पास कोई प्लानिंग नहीं है ना, ये सिर्फ शोशा छोड़ने हर 15 दिन आके लाहौर में एक कैबिनेट का मीटिंग बुला के। ये जो आपने 36 अजला के हवाले से बात कही और काबीना के इजलास की सदारत के हवाले से बात कही, उस पर उज़मा साहिबा आप ज़रा बताना पसंद करेंगी? क्योंकि ये बात हैदर ने भी कही कि 36 अजला में जो फंड्स देने हैं वो अभी MPS को दिए जा रहे हैं, ना कि लोकल गवर्नमेंट को। तो फिर ये किस किस्म से आप समझती हैं कि इख्तियारात की मुंतकली होगी? वाई? नादिया देखें, लोकल गवर्नमेंट क्या किस चिड़िया को कहते हैं ये इनको क्या पता, क्योंकि ना इन्होंने सिंध में लोकल गवर्नमेंट आने दी। आपके सामने कि वहाँ पे कचरेदान बना हुआ है पूरा कराची। आप लाहौर की बात करें, आप पंजाब की बात करें, नुमाइंदे को इन्होंने डेवोल्यूशन। और ये जरा मैं ये जो ज्यादा चीख चला रहे हैं इनको, नादिया पहले बोले अपने वक्त पे बात करें, थोड़ी सी तमीज जो है कि दायरे में रहे। मैंने इनको इंटरप्ट नहीं किया, तो मेहरबानी करके थोड़ा सब्र, थोड़ा हिम्मत, थोड़ा हौसला पैदा करें और अपनी बारी पे बात करें। नादिया मैं आपसे इनको काइंडली बोलेंगे अगर इनके पास इतना सब्र और हिम्मत नहीं है, मुझे पता है फ्रस्ट्रेशन है बहुत ज्यादा, क्योंकि जाहिर है अवाम ने इनको रिजेक्ट कर दिया है, मैंडेट तो इनके पास अब रहा नहीं है। देखिए, मैं इनको वो वक्त याद दिलाना चाहूंगी जब ये शहबाज शरीफ 2008 में आए थे। उस वक्त भी एक बल्दियाती निजाम चल रहा था और आते साथ ही शहबाज शरीफ ने उसका पूरा बोरिया बिस्तरा गोल करके सारों को मफलूज करके घर भिजवा दिया था। और उसके बाद पूरे 10 साल जितनी भी पावर है उसने अपने हाथ में रखी थी। शहबाज शरीफ ने पूरा तो चले गलत किया था। आप अभी 36 अजला में इस वक्त के बल्दियाती निजाम जो है इस वक्त राय, जो उसके हवाले से बताएं मैडम कि उनको फंड्स क्यों नहीं मिल रहे? देखें, वो उनको फंड्स बिल्कुल दिए गए पीछे और उन्होंने इस्तेमाल भी किए हैं, लेकिन शहबाज शरीफ ने तो इनको वैसे ही बिल्कुल फारिग रखा हुआ था इन नुमाइंदों को। इनको वो तो वैसे चीखते चिल्लाते फिरते थे। एक ढेले का फंड कभी शहबाज शरीफ ने इनको दिया नहीं था। 2 साल से ये बेचारे धक्के खा रहे हैं। अब इंशाल्लाह ताला जब दोबारा ये इलेक्ट होके आएंगे तो फिर ये एम्पावर्ड होंगे, इनके पास वो तमाम अथॉरिटी होगी जो आर्टिकल 148 डिफाइन करता है। और हैदर साहब ये फरमा रहे थे फिक्र ना, ये प्लीज हमारे पार्टी के मुतालिक फिक्र ना करें, ये बिलावल और जरदारी के मुतालिक फिक्र करें कि माँ बाप और बेटे के दरमियान जो थी बातचीत भी बंद थी, पूरी इनकी पार्टी डिवाइडेड थी। किस तरह से इनका फॉरवर्ड ब्लॉक बना हुआ है जो हमारे साथ रोज कहता है जी सिंध की गवर्नमेंट में हम बहुत तंग पड़े हैं। तो ये पता नहीं कब तक ये एक खानदान की करप्शन को बचाने के लिए उनका बोझ ये उठाते रहेंगे। दूसरे ये साहिवाल के लिए भी इतना फिक्र ना करें, बस एक सवाल का जवाब दे दें। 5 साल इनकी हुकूमत रही, UN से फैक्ट फाइंडिंग मिशन भी आई, आज तक ये पता नहीं चला सके बेनजीर का कातिल कौन था। अच्छा, लेकिन मुझे आप ये बताएं, आप ये साहिवाल की फिक्र करना बिल्कुल छोड़ दें। इंशाल्लाह ताला अगर जुडिशियल कमीशन बनाना पड़ेगा तो क्या मतलब भाई, ये तो देरीना मुतालबा है, वो कब से कहे जा रहे हैं। इंशाल्लाह बन जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं। आज उनके पूरी फैमिली से प्राइम मिनिस्टर की खुद जाती तौर पे मुलाकात हुई है, पूरी एश्योरेंस उन्होंने दिलवाई है। तो ये मेहरबानी करके अपने मामलात संभालें। अच्छा, और लेकिन मुझे एक चीज बता दें, आप कह रही हैं कि फंड्स की मुंतकली हो रही है 136 अजला में, लेकिन फिर भी वो परफॉर्म नहीं कर रहे, ऐसा ही है?
نہیں بالکل دیکھیں ہم نے بلکہ ان کو دیے جو ابھی ایگزسٹنگ لوکل باڈیز کے جو موسٹلی نون کے جو لوگ ہیں کاؤنسلرز ہم نے ان کو فنڈز دیے. شہباز شریف نے ان کو 1 ٹکا نہیں دیا تھا. اوکے حیدر عباس جی نادیہ میں 1 منٹ اس پہ کمنٹ کروں. کین آئی رسپونڈ جی جی ان کو ذرا رسپونڈ کرنے دیں پھر آپ کی طرف آؤں گی. جی بتائیے. چلا کے بات کر لیں, ضروری خواہش ہے ان کی کر لیں. فیکٹس جو ہے نا, میں تو بیٹھ کے گورنر ہاؤس میں پریس کانفرنس نہیں کر رہا تھا, یا میں تو ٹویٹ نہیں کر رہا تھا. ان کی وزراء, اچھا پھر کامرس منسٹر کہتے ہیں کہ جناب ملک کا دیوالیہ ہو گیا ہے. جو واڈا صاحب ہے وہ کہتے ہیں ڈالروں کی بارش ہونے لگی اور نوکریوں کے انبار لگ جائیں گے. اور اس کے بعد جو ہے وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں قوم دعا کریں عوام کا تیل نکلنے والا ہے. تیل نکل گیا عوام کا. تو آپ یہ دیکھیے کہ اور وزیر خزانہ اسد عمر the man in charge وہ کہتے ہیں کہ 4 سال رگڑا ہی رگڑا ہے, اس کے بعد کو معیشت کی بہتری کی گنجائش ہے. آفٹر دی اکنامک فریم ورک اگریمنٹ آف IMF از کمپلیٹڈ. اب بات یہ ہے کہ ان کی اپنی جو انٹرنل حالت ہے, جو ان کی پارٹی کے حالات ہیں, جو گورننس کے حالات ہیں, اس پہ فوکس نہیں کرتے. میں ان کو چیلنج کرتا ہوں, یہ 36 ضلعوں میں میرے ساتھ جائیں. ہر جگہ انہوں نے MPAs کی ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے, اس میں DCO ممبر ہے, اور جتنے لوکل گورنمنٹ کے فنڈز ہیں اور چیئرمینز آف ڈسٹرکٹ کاؤنسل نے ان کو ڈسفنکشنل کیا ہوا ہے. پہلے تو علیم خان صاحب جب تشریف لائے تھے انہوں نے کہا تھا ہم بلدیات کروانے لگے ہیں 2 مہینے میں. پھر ان کو یہ خدشہ ہوا اور ایڈوائس ہوا کہ آرٹیکل 140A کے تحت سپریم کورٹ کے آرڈر پہ یہ بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں, اور پریمیچور اگر آپ نے ٹرم کو ختم کیا تو یہ سپریم کورٹ انٹروین کر کے سٹے آرڈر لے لے گی. تو یہ ان کی مہربانی نہیں ہے, یہ بلدیات جو ہیں اس وجہ سے چل رہے ہیں. اچھا لیکن اس بات کو کوئی جھٹلا نہیں سکتا کہ انہوں نے اس کو فائنینشلی چوک کر دیا ہے. میں دوسری بات ان کو چیلنج کر کے کہتا ہوں کہ یہ سانحہ ساہیوال پہ جوڈیشل کمیشن بنانے کی بات تو کیا یہ سوچ بھی نہیں سکتے. ان کے پاری نہیں, ان میں دم خامی نہیں ہے. اور تیسری چیز جو ہے بڑی اہم بات کی, ہمارے دوست جو PMLN سے ہیں انہوں نے جو بات کی کہ ذرا یہ ریکارڈ سے منگوا لیں کہ بزدار صاحب نے کتنی کیبنٹ میٹنگز کو چیئر کیا ہے اور خان صاحب نے کتنا کیا ہے. اور اگر وسیم اکرم پلس اتنا ہی کمپٹنٹ ہوتا, اتنا ہی انویگریٹنگ ہوتا, اتنا ہی ڈائنامک ہوتا, تو خان صاحب کو آ کر ہر دوسرے ہفتے سرزنش نہ کرنی پڑتی یا اسلام آباد بلا کر جو ہے درگت نہ بنانی پڑتی کہ آپ اپنی تنخواہیں بڑھاتے ہیں. یہ پنجاب جو ہے انہوں فری فال ہے, پنجاب کا سطح ناس کر دیا ہے. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے کچرے کے انبار لاہور شہر میں کچرے کے حوالے سے, اور یہ جو مسائل ہیں بلدیات کے یہ تو بالکل عیاں ہیں, اور یہ سوشل میڈیا پر بھی تصاویر کے ساتھ بہت آتے ہیں. عظمیٰ صاحبہ میں ایک بریک لوں گی. یہ نئے ریفرنسز کی بات جو کی گئی ہے اس سے نون لیگ کو کتنا نقصان ہو سکتا ہے, اپوزیشن کیا اب متحرک ہوگی. ناٹ ٹو فرگیٹ کہ مولانا فضل الرحمان کی آج رات ملاقات بھی ہے زرداری صاحب سے. کل جو ان کی ملاقات نواز شریف صاحب سے ہوئی تھی, کیا اسی سلسلے کی یہ کڑی ہوگی, کوئی میسیجز بھیجے جائیں گے, اور اب کیا وہ وقت آ گیا ہے کہ نون لیگ بھی فیصلہ لے لے, یا ابھی بھی باقی ہے جیسے شہباز شریف صاحب نے کہا تھا وقت آنے پر, ابھی جب وہ لندن پہنچے ہیں, وقت آنے پر حکومت کے خلاف تحریک بھی چلا لیں گے. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے, پرائم منسٹر نے آج یہ ٹاسک دے دی ہے بھائی کہ نئے ریفرنسز جو ہیں وہ شریف خاندان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ میرے خیال سے اب یہ لوگ خود کریں گے, اس لیے کیونکہ بہت سارا ان کو اب مواد مل رہا ہے کرپشن کے حوالے سے. میاں محمود الرشید صاحب نے آج باقاعدہ بتایا ہے اس کا. اب کہاں جائیں گے آپ؟ میں اس پہ ریفرنس پہ بات کرتا ہوں. میری بات ایک رہ گئی تھی, بی بی کو میں یاد دلا دوں کہ میں کسی اور زمانے کی بات نہیں کر رہا ہوں. میں خادم پنجاب والا کے سال پہلے جو ان کا دور تھا اس کو یاد ہونا چاہیے کہ لاہور کی سڑکیں روزانہ رات کو دھوتی تھی. وہ ایک ایڈمنسٹریٹر بھی تھا پنجاب میں, وہ دور بھی تھا. اب پیسے نہیں ہے نا, کہاں سے دیں وہ؟ پیسے سب کچھ ہیں, یہ MP MNAs کو دے رہے ہیں. دوسری بات آپ آ جائیں ریفرنس پہ, یہ جو الزام عمران خان صاحب اور اس کی ٹیم لگاتی ہے, سپریم کورٹ میں کبھی بھی یہ PMLN کی قیادت کے خلاف باتیں تو کہتے تھے کہ 3000 ارب کھا لیے, شریف فیملی نے 2000 ارب کھا لیے. 1 روپے کا پروف نہیں لے کر گئے آج تک, نہ نیب کورٹ میں, نہ ایچ صاحب عدالت میں, کہیں پہ بھی ثابت کرے. یہاں تک جو انہوں نے ریڈ وارنٹ جاری, انٹرپول کو کہا کہ ریڈ وارنٹ جاری کی جائے حسین نواز کے خلاف, انہوں نے کس بنیاد پہ ان کو ریجیکٹ کر دیا ہے کہ آپ کے پاس پروف نہیں ہے.
تو نہ ان کے پاس ثبوت ہے نہ ان کے پاس کوئی. یہ اب جو کریں گے یہ جھوٹے کیسز ہوں گے, سارے جھوٹے کیسز, ساری سیاسی انتقام ہے. اور میں آپ کو بتاؤں عمران خان کی انا بن چکی ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کی اور اس کی فیملی, شہباز شریف صاحب کو, پوری مسلم لیگ نون بلکہ اپوزیشن کو ہٹانا چاہتے ہیں. کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں یہ ایک آمریت یہ مشرف کا دور تھا. all the more makes it easy for PMLN کہ now آپ کو ڈیسیشن آپ مولانا صاحب کی جو بھی پیشکش ہے اس پہ شاید آپ لوگ اتفاق کر لیں یا عافیتی اس میں ہو. ہم جب کریں گے سب مل کے کریں گے, جو بھی کچھ کرنا ہو تحریک بھی چلائیں گے, ان کو چھوڑیں گے نہیں کہ اس طرح. مگر اس کی جو خواہش ہے کہ میرے سامنے کوئی نہ بولے. ایک دفعہ بلاول صاحب نے, ایک دفعہ شہباز صاحب نے صرف ان کو عمران خان کو سلیکٹڈ وزیر اعظم کہا ہے, یہ آگ بگولا ہو گیا. اس میں برداشت نہیں ہے. یہ اتنا تو میں کہتا ہوں مشرف بھی فرعون نہیں تھا جتنا یہ فرعونیت کر رہے ہیں کہ اپوزیشن کو جیل میں ڈال دوں گا. کون ہوتے ہیں تم جیل میں ڈالنے والے؟ ایسے تھوڑے ڈالے جائیں گے. وہ ریفرنسز وہ کہہ رہے کرپشن کی کہانیاں نکل رہی ہیں. دیکھیں یہ جو احتساب ہے, ان کے لوگوں کو کیوں نہیں گرفتار کیا جا رہا ہے, جن میں 37 لوگ پی ٹی آئی کے ہیں جن پہ ریفرنس داخل ہے, کیوں نہیں بلا کے اس کو گرفتار کیا جا رہا ہے؟ ہم ایسے احتساب کو نہیں مانیں گے. نئے بھی کیسز اپوزیشن کے خلاف ہی ہیں جن کے اوپر آلریڈی نیب کے وہ کیسز اوپن ہیں, ان کے خلاف جب تک نہیں ہوگا جو آپ کی صفوں میں ہے یہ الزام آپ لوگوں پر لگتا رہے گا. نادیہ دیکھیں جو میرے لیفٹ اینڈ رائٹ آپ کے مہمان ہیں نا, ان کی فرسٹریشن تو مجھے سمجھ میں آتی ہے. نہیں ہماری کوئی فرسٹریشن, ہم بڑے خوش ہیں آپ نے ہمیں عوام کی فرسٹریشن. اب نادیہ ان کو بولیں کہ یہ میرے بھائی تھوڑا سا حوصلہ دکھا دیں, ایک خاتون کی بات سن لیں جس طرح سے خاتون نے ان کی بیٹھ کے بات سنی ہے. اب ذرا ان کو تھوڑا حوصلہ دلائیں ان کو. چلیں اچھا بات ساری یہ ہے کہ ان کے جو لیڈران ہیں جو نواز شریف ہیں, ان کو سپریم کورٹ نے ساری عمر کے لیے نااہل کیا, پھر 10 سال کی سزا, پھر 7 سال کی. وہ میں نے, آپ نے یا عمران خان نے تو نہیں دی نا. تو اب یہ مان جائیں اس بات کو کہ جو کرپشن تھی وہ ان کی سب کے سامنے کھل کے آ گئی. ان کے بھی جو لیڈران ہیں وہ 29 نیب کے کیسز جو ہیں ان کے خلاف بھی وہ بن رہے ہیں. سارے اپنی جیلیں بھگت رہے ہیں, سارے اپنے جو ہے جو پچھلے ادوار میں جو انہوں نے لوٹ مار کا سامان تھا وہ کر رہے ہیں. اب بات ساری یہ ہے کہ جو پرائم منسٹر عمران خان ہے وہ تو اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی میں بلیو کرتے ہیں, چاہے وہ ہماری پارٹی میں سے ہو چاہے وہ کسی اور کی پارٹی میں سے ہو. ان کی زیرو ٹالرنس ہے ایز فار ایز کرپشن از کنسرن. شہباز شریف کے خلاف جو ابھی جو ایویڈنس ہے وہ آپ نیب میں آپ دیکھیں کہ 200 اکاؤنٹس تھے ان کے جو بینک ٹرانزیکشنز نیب کے پاس آ چکی ہیں. یہ وہ تھے جو انہوں نے فرنٹ مین, ابھی محمد مشتاق ان کا پکڑا گیا بھاگتے ہوئے دبئی ایئرپورٹ سے, ٹھیک ہے, وہ فرنٹ مین, وہ رمضان شوگر مل کا جو مینیجر, یہ فرنٹ مین تھے. ان کے تھرو یہ منی لانڈرنگ کر کے باہر بھجواتے تھے. تو یعنی آپ کے پاس سالڈ پروف آ گئے ہیں. اور جی اور وہاں سے ٹی ریمیٹنسز کر کے یہ واپس ملک لے کے آتے تھے. تو بات ساری یہ ہے کہ اب ان کی سیاست کا ہو گیا خاتمہ. یہ بیچارے میرے ساتھ جو حیدر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ان کی نیشنل پارٹی تھی, پیپلز پارٹی, اب سمٹ کے صرف سندھ میں. چلیں اس پہ اب یہ ان کو کمنٹ کرنے کا ٹائم دیں. ان کے جتنے جو کینڈیڈیٹس تھے ان کی ایمان سے ضمانتیں بھی ضبط ہو گئی تھی پچھلی الیکشن میں, اور یہ ایک مونوٹون میں انہوں نے گردان یہ کر رہے ہوتے ہیں, آٹو پہ ہوتے ہیں. ان کو لگتا ہے میں چیخ رہی ہوں, بھائی میں تو بالکل آئی ایم کمفرٹیبل. ہماری حکومت ہے انشاءاللہ تعالیٰ 5 سال کا مینڈیٹ ہے اور ہم ڈیلیور کریں گے. چلیں اکراس دا بورڈ کی جو بات آپ کر رہی ہیں نا وہ ابھی تک ہوتے نظر نہیں آ رہی. ابھی تک آپ نے علیم خان کو نہیں دیکھا, آپ علیم خان کو دیکھیں, وہ نہیں اریسٹ ہوئے, انہوں نے پہلے دن ہی ریزگنیشن دے دی. آپ بابر اوان کو دیکھیں, آپ سواتی صاحب کو دیکھیں, ساروں کے اوپر وہ اسی طرح سے لاسٹ کمنٹس چل رہے ہیں. جی اوکے, I hope she has completed because I don't like interfering. پہلی بات یقیناً ریموٹ کنٹرول پہ ہم نہیں ہیں, آپ تھے جب آپ نے ہمیں سینٹ میں ووٹ دیا, اور اپر ہاؤس ہم کنٹرول کرتے ہیں. تو سو فار سو گڈ, ہم سندھ تک محدود ہیں. میرے خیال میں فیکٹس پہ بات کریں تو بہتر ہے. وی کنٹرول دی اپر ہاؤس and we are the largest party of the opposition and ہمارے ساتھ PMLN کے تعاون بھی موجود ہے, اور ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم کہاں سکڑیں اور کہاں آپ کو سکیڑا جائے گا. آپ تو پپٹ سرکار ہیں, آپ کو لایا گیا ہے, اور جو آپ کو لایا ڈونٹ انٹرفیئر می, ڈونٹ انٹرپٹ می, ڈونٹ, آپ کو جو لایا ہے وہی آپ کو لے جائے گا. اور ڈارلنگ بزدار کو بچانے کے لیے علیم خان کی انہوں نے قربانی دی, اور اس کے بعد پلیز
don't interfere me. Heather, because last 10 seconds hai, Heather, last 10 seconds. Please keep your gob shut. Please, no, जी. you can't interfere. Okay. वो बात ये है कि इनको तकलीफ ये है कि अलीमा बाजी की सिलाई मशीनें ये क्यों नहीं बांट रहे जिसमें से डॉलर निकलते हैं, यानी ऐसी इनकी ऐसी सिलाई मशीनें यानी जिनके लिए एमनेस्टी लाई जा रही है. अब आप सुने, प्लीज लिसन टू मी, डोंट इंटरप्ट मी, ओके, प्लीज लर्न मैनर्स, यू आर अ पार्लियामेंटेरियन. नंबर वन ये है कि आई डोंट हैव टाइम, आई एम सो सॉरी, वक्त बिल्कुल खत्म हो गया है. लेकिन अब आज रात की जो मुलाकात हो रही है मौलाना साहब की जरदारी साहब से, देखना यह है कि ऑपोजिशन जो शिकायत कर रही है कि हुकूमत उससे इंतकाम ले रही है एहतसाब के नाम पर, क्या मौलाना फजलुर रहमान अब समझते हैं और दीगर पार्टियां यानी पीपल्स पार्टी भी और PMLN समझती है कि ये वो वक्त आ गया है कि अब बाकायदा तहरीक का आगाज़ किया जाए, या अब भी PMLN नहीं ऐसा कर सकती? क्योंकि आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात शेख रशीद साहब ने भी कही है कि हुकूमत का एक हल्का ऐसा है जो चाहता है, यानी एक ग्रुप ऐसा है जो चाहता है कि NRO होना चाहिए. टुमारो वी आर गोइंग टू डिस्कस व्हाट द मीटिंग इज आउटकम इज. लेट्स सी व्हाट्स गोइंग टू हैपन इन द कमिंग डेज. इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज.